जी अस्सलाम वालेकुम। टुडे विद शाहीन से मैं हूँ सैयद शाहीन अब्दुल्ला। कराची में रहने वाले जो लोग हैं उनके सियासी शऊर मुल्क के दूसरे सूबों के लोगों से कहीं ज़्यादा है। वो बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि इस वक्त 4.5-5 करोड़ अवाम यरगमाल है, सिस्टम के हाथों, सिंध की ब्यूरोक्रेसी के हाथों, सिंध के जो वडेरा शाही निज़ाम है, जो MPs हैं, MNAs हैं, वो यरगमाल हैं। मकसद इतनी बड़ी कुव्वत आवाम की अगर यरगमाल है तो कैसे है? देखें, पहले एक हेलो की आवाज़ होती थी और 1 घंटे के अंदर अंदर शहर बंद हो जाता था। 1 घंटे के अंदर अंदर पूरे शहर के पहिए जाम हो जाते थे। पुलिस भी इलाकाई सेक्टर की, इलाकाई नाजिम की मुआवनत के बगैर कोई कार्रवाई नहीं कर सकती थी। जो पॉलिटिकल मेट्रोपॉलिटन निज़ाम था उसके तहत पुलिस मातहत होता था नाजिम के, और नाजिम जो है वो एक मेट्रोपॉलिटन सिस्टम के तहत कराची को चलाते थे। बहुत अच्छा निज़ाम था, हर तरफ खुशहाली थी, हर तरफ अमन व अमान था। यानी कराची की आवाम इतनी ज़्यादा हसास और इतनी ज़्यादा रिएक्टिव है कि एक ज़माने में मोबाइल स्नैचिंग अरूज पे आई तो आवाम ने ख़ुद एक फ़ैसला किया, स्नैचर को पकड़ के पोल से बांध के आग लगा दी। 2 वाक़यात हुए, शहर में स्नैचिंग का ग्राफ ख़त्म हो गया। शहर में स्नैचिंग का ग्राफ ख़त्म हो गया। अच्छा, इस शहर की बदनसीबी शुरू से, वो बदनसीबी क्या है? यहाँ की पुलिस गैर मुकामी, यहाँ के डाकू गैर मुकामी, यहाँ के मोबाइल स्नैचर गैर मुकामी। अब होता ये है कि सराइकी सूबे से 17 साल, 16 साल, 18 साल के लड़के आ गए, खाला के घर हैं, चचा के घर हैं। 3 दिन खाला ने, चचा ने सपोर्ट किया, चौथे दिन वो निकल गए। वहाँ की गैदरिंग में बैठे हैं, होटल पे पर्दा लगा होता है, अंदर बैठ के वीडियो देख रहे होते हैं। बाहर निकलते हैं, किसी से मोटरसाइकिल छीनी, किसी से पर्स छीना, किसी से मोबाइल छीनी, और छीनने के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता यहाँ का क्राइम रेट बढ़ाते चले गए। इसी तरह से बहुत सारे पठान लड़के, नौजवान इलाका गैर से आए, वहाँ रोज़गार नहीं था, यहाँ रोज़गार के लिए तलाश में आए, और आने के बाद यहाँ क्रिमिनल्स के बाजू बन गए। इसी तरह से मुख्तलिफ सूबों से आए हुए वो लोग जो कम उम्र थे, जिनका रोज़गार नहीं था, जब उनको, चूँकि तालीम तो उनके पास थी नहीं, जब रोज़गार नहीं मिला तो वो मोबाइल स्नैचिंग करने लगे। लेकिन जब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने रद्द-ए-अमल दिया, यूनिटों ने सख्ती की, यूनिटों ने कहा कि यहाँ जी ऐसा करने वाले को पकड़ के हम पुलिस के हवाले नहीं करेंगे, हम उसको खुद सज़ा देंगे, तो ग्राफ गिर गया। डकैतियाँ होती थी, लोगों ने अपनी मदद आप के तहत असलहा लिया, लोगों ने अपनी मदद आप के तहत अपनी गलियों मोहल्लों में दरवाजे लगाए, तो डकैतियाँ बंद हो गई। इसी तरह से जो हमारे यहाँ की बच्चियाँ हैं, वो जो कॉलेज स्कूलों में जानती हैं, उनको अगर किसी वैगन वाले ने, किसी रिक्शा वाले ने, किसी टैक्सी वाले ने बदतमीज़ी की तो इतना शदीद रद्द-ए-अमल आता था कि वो भाग जाते थे। तो ये वो मामलात थे जिनकी वजह पर कराची पे कराची वालों की गिरफ्त थी, जो सिंध की ब्यूरोक्रेसी को पसंद नहीं आए, और 1992 में एक ऑपरेशन शुरू किया गया 74 क्रिमिनल्स के नाम पे, जिसमें MQM के सिर्फ 3 लोगों का या 2 लोगों का नाम था, वो भी लीडर था, लेकिन सज़ा पूरी कौम को मिली। उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ का दौर आता है, MQM को इख्तियारात मिलते हैं। MQM को जब इख्तियारात मिले तो वो लोग जो ऑपरेशन में आर्मी के टॉड बन गए थे, जिन्होंने ऑपरेशन में रेंजर्स के टॉड के तौर पे काम किया था, उन लोगों ने जाके 90 को संभाल लिया, और आपस की रशा दवानियों ने इस कौम को की ताबूत में आखिरी कीलें ठोक दी। अब सूरत हाल ये है कि अदारे इस कौम को कुछ समझते ही नहीं, चाहे पुलिस डिपार्टमेंट हो, चाहे वाटर बोर्ड हो, चाहे KDO हो, चाहे KMC हो। सिंध की ब्यूरोक्रेसी ने सिंधियों को इंटीरियर से लाके KDA में, वाटर बोर्ड में, हर जगह पे भर दिया। पूरे वाटर बोर्ड को इन्होंने प्राइवेटाइज कर दिया, बिलिंग ब्रिगेडियर तैयब को दे। अच्छा, इसमें करते ये है कि जहाँ से रेजिस्टेंस का खतरा है उन लोगों को भी साथ साथ नवाजते हैं। फौज का रिटायर्ड ब्रिगेडियर, उसको उन्होंने वाटर बोर्ड दे दिया।
اس نے واٹر بورڈ میں بڑے بڑے جتنے ٹھیکے ہیں پیسے لے کے کک بیکس کے عوض میں اپنے لوگوں کو دیا، اور کام کی اتنی ناقص کوالٹی ہے کہ پائپ لائن ڈلی اور بسٹ ہو گئی، پائپ لائن ڈلی اور بسٹ ہو گئی۔ کراچی کی ڈیولپمنٹ کا سارا پیسہ سندھ کی بیوروکریسی نے انٹیریئر میں لگا دیا، سارا پیسہ۔ جو ایم این اے کا فنڈ ہوتا ہے وہ بھی ریڈیوس کر دیا، جو ایم پی اے کا فنڈ ہوتا ہے وہ بھی ریڈیوس کر دیا، اور اس پیسے کو چونکہ انٹیریئر میں ان کے اپنے گاؤں ہیں، اپنے دیہات ہیں، بعض جگہیں تو ایسی ہیں کہ جن میں کروڑوں روپے اربوں روپے ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے آیا ہے، وہاں کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو پورے سندھ کو یرغمال بنایا ہوا ہے، پورے کراچی کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ اچھا، اس کے مین ذمہ دار جو بیوروکریسی ہے جس نے یرغمال بنایا ہوا، اس کے علاوہ اگر کوئی ذمہ دار ہے تو وہ متحدہ قومی موومنٹ کی لیڈرشپ ہے۔ ہوتا ہی ہے کہ کراچی یونیورسٹی میں 7-8 اپارٹمنٹ میں شد العباد گورنر تھے، وہاں جا کر میں نے خود ان سے کہا کہ سر یہ میرٹ پہ نہیں ہوئے ہیں، یہ حیدرآباد سے، لاڑکانہ سے، نواب شاہ سے آئے ہیں۔ تو شد العباد کرنے گے، ارے بھائی وہ اسپیکر ہیں، انہوں نے مجھے کہا تھا کھوڑو صاحب نے کہ یہ ان کے گاؤں کے ہیں، ان کو جاب دینی ہے، تو اس لیے دے دی۔ میں نے کہا سر ایک نان میٹریکولیٹ جو سندھ انٹر حیدرآباد بورڈ کا جعلی سرٹیفکیٹ لے کر آیا ہوا ہے، اس کو کس کیپیسٹی میں دیا گیا؟ ہاں میں دیکھوں گا۔ اس کے بعد لے لیں آپ، اگر کوئی کسی نیشنل ایشو پہ متحدہ کے فاروق ستار نے بات کی تو ایک میجر رینک کا آدمی اس کو ان کو کے ڈی ہاؤسنگ اسکیم نمبر 1 سے اٹھاتا ہے، لے کے جاتا ہے کھارا در بغدادی میں جو پولیس کمپلیکس بنا ہوا ہے وہاں بیٹھاتا ہے، وہاں ایک تھپڑ برداشت نہیں کر سکتے اور کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے ہمارا ایم کیو ایم سے الطاف حسین سے کوئی تعلق نہیں، الطاف حسین غدار ہے۔ ارے بھائی الطاف حسین غدار تھا تو وہی تو تمہارا روحانی باپ ہے، اسی نے تو تمہیں یونائٹ کیا تھا۔ آپ یہ دیکھیں 84، 83، 82 میں ایک راہ نے ایک پروگرام بنایا جو انڈیا ٹوڈے میں آیا ہے کہ سندھو دیش کو علیحدہ کرنا ہے۔ اس میں مسلم لیگ نون کا وہ وزیر اعلیٰ سندھ تھا، وہ بعد میں ارباب غلام رحیم ووٹ کے ذریعے بامبے بھی بھاگا تھا۔ اس پروگرام کا پتہ چلتے ہی آئی ایس آئی نے مہاجروں کو یونائٹ کیا اور یونائٹ کر کے سندھ کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کیا۔ جب 2 حصوں میں ڈیوائڈ کیا تو ڈیفینیٹلی سندھ میں بیوروکریسی سمیت حکومت جو ہے وہ ایم کیو ایم کو ملی، مہاجروں کو ملی۔ اچھا یہ پڑھے لکھے باشعور لوگ تھے، سندھ کو برداشت نہیں ہوا، سندھ نے کہا ٹھیک ہے ہم پنجابی سوداگران کے خلاف، ہم پنجابی برادری سندھ میں جو آباد کار ہیں ان کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے، سندھ ہمیں ہے، ہمارا ہے، ہمیں دیا جائے۔ جبکہ اگر حقیقت دیکھی جائے تو سندھ میں پارٹیشن سے پہلے ہندوؤں کی آبادی تھی، بہت بڑی میجورٹی ہندوؤں کی تھی، یہ صرف 13% سندھی مسلمان تھے اور باقی 85% ہندو تھے۔ یہ 85% یہاں سے گئے تو پورے پاکستان میں سب سے زیادہ آباد کاری مہاجرین کی سندھ میں ہوئی۔ اس کی وجہ ہے کہ یہاں سے گئے بھی 85% تھے، لیکن جب اس کے بعد دیکھیں پہلی نسل نے 1946-47 میں قربانی دی 30 سے 35 لاکھ، اس کے بعد یہ بنگلہ دیش میں سیٹل ہوئے، اسی حکومت کے تنازع میں، اسی فیڈرل گورنمنٹ کی حرکتوں سے بنگالیز آپ سے نالا ہوئے ہیں، مکتی بانی بنی، انڈیا نے سپورٹ کیا اور پاکستان 2 دھڑا ہو گیا، پاکستان کا ایک بازو کٹ گیا۔ جب پاکستان کا ایک بازو کٹ گیا تو پھر بھی انہیں چین نہیں آیا، پھر انہوں نے 1982، 83، 84 میں سندھو دیش کی کہانی ہوئی اور اس کو ختم کرنے کے لیے تیسری دفعہ مہاجروں سے قربانی دی گئی، آپریشن لانچ کیا گیا۔ بعد میں ان کے اوپر جنا پور کا الزام لگایا اور پھر جنا پور کا الزام ختم کیا یہ کہہ کے کہ جی یہ آرمی کے ذہن کے اختراع۔ تو حالات اور واقعات، یعنی اب اردو اسپیکنگ پڑھا لکھا طبقہ یہ سوچنے پہ مجبور ہو گیا ہے کہ کیا ہمارے اجداد نے کوئی بڑی غلطی یا گناہ کیا تھا جس کی سزا ہماری نسلوں کو مل رہی ہے۔ ٹوڈے وتھ شاہین سے سید شاہین عبداللہ کو